तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नमरूद कौन था? उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ क्या सलूक किया और उसका क्या अंजाम हुआ? जी नाजरीन, ये सब जानते हैं हम अपनी आज की वीडियो में। बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। नाजरीन, नमरूद बाबुल का बादशाह था। उलमा के मुताबिक जिन 4 बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, नमरूद इनमें से एक है। इन 4 में से 2 मोमिन थे और 2 काफिर। मोमिन जुल्करनैन और सुलेमान अलैहिस्सलाम हैं और काफिर नमरूद और बख्त नसर हैं। नाजरीन, नमरूद मुसलसल 400 साल तक बादशाह रहा। इसने सरकशी, जुल्म और तकब्बुर का रास्ता इख्तियार किया और आखिरत के बजाय दुनिया का हसूल पेशे नजर रखा। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे अल्लाह वादा शरीक की इबादत की दावत दी तो इसने जहालत और गुमराही की वजह से खालिक का इनकार कर दिया। चनाचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इससे बहस की, लेकिन वो मरदूद खुदाई का दावा करने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत, यानी मेरा रब जिंदा करता है और मारता है। इसने कहा, अना उही व उमीत, मैं भी जिंदा करता हूँ और मारता हूँ। अपनी बात को साबित करने के लिए इस जाहिल नमरूद ने 2 कैदी मंगाकर बेकसूर को मार डाला और कसूरवार को छोड़ दिया और कहा कि देखा, मैं जिसको चाहूँ मारता हूँ और जिसे चाहूँ नहीं मारता। इस तरह सबको फरेब देने की कोशिश की। इसने एक को मौत दे दी और दूसरे को जिंदगी बख्श दी। इसका ये अमल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दलील का जवाब नहीं था और ना ही उसका मौजू मनाजरा से कोई ताल्लुक था, बल्कि ये एक बेकार बात थी जिससे जाहिर हुआ इसके पास कोई दलील न थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दलील पेश फरमाई थी वो ये थी कि जानदारों का जीना मरना आम मुशाहिदे की चीज़ है, क्योंकि ये वाक़यात खुद ब खुद पेश नहीं आते। लिहाजा ज़रूर कोई ऐसी ज़ात मौजूद है जिसकी मशीयत के बगैर इन अशिया का वजूद में आना मुहाल है। नाजरीन, लाजमी है कि इन वाक़यात का कोई फ़ाइल हो जिसने इन्हें पैदा किया, इन्हें अपने अपने निज़ाम का पाबंद किया, जो सितारों, हवाओं, बादलों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है और बारिश बरसाता है। इन जानदारों को पैदा करता है जो हमें नजर आते हैं और फिर इनको मौत से हमकुनार करता है। इसी दलील पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो पैदा करता है और मारता है। लेकिन इस जाहिल बादशाह ने जो कहा कि मैं भी जिंदा करता हूँ और मार सकता हूँ, अगर इसका मतलब ये है कि ये नजर आने वाले काम इसके कंट्रोल में हैं, तो ये सरासर जिद और हट धर्मी का इजहार है। और अगर इससे मुराद कैदियों का वाक़या है तो इसका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पेश करदा दलील से कोई ताल्लुक नहीं। बस वो दलील के मुकाबिल दलील पेश ना कर सका, क्योंकि बहस में नमरूद की शिकत का ये पहलू ऐसा ही है जो कि हाजिरीन या दूसरे लोगों में से बहुत से अफराद की समझ में आने वाला नहीं था। इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक और दलील पेश कर दी और इसे सबके सामने लाजवाब होना पड़ा। इरशाद बारी ताला है, इब्राहीम ने कहा कि अल्लाह तो वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है, लिहाजा तो इसे मगरिब से निकाल दे। यानी ये सूरज रोजाना मशरिक से निकलता है, जिसे पैदा करने वाले और चलाने वाले ने मुकर्रर कर रखा है। अगर तू ही जिंदगी और मौत का मालिक है, जैसा कि तेरा दावा है कि तू जिंदा करता और मौत देता है, तो इसको मगरिब से ले आ, क्योंकि जिसके हाथ में जिंदगी और मौत का इख्तियार हो वो जो चाहे कर सकता है। इसे ना मना किया जा सकता है और ना इसे मगलब किया जा सकता है, बल्कि वो हर चीज पर गालिब होता है और हर चीज इसके हुक्म की पाबंद होती है। अगर तेरा दावा सच्चा है तो तू ये काम कर, वरना साबित हो जाएगा कि तेरा दावा गलत है और यही हकीकत है और हर शख्स जानता है कि तू ये काम नहीं कर सकता। तो इस कदर आजिज है कि एक मच्छर भी पैदा नहीं कर सकता। नाजरीन, इस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसका जाहिल और आजिज होना वाज़े फरमा दिया। लिहाजा इसके पास कहने को कुछ नहीं था और इसका मुंह बंद हो गया। इसलिए अल्लाह पाक फरमाता है, फबुहितल्लज़ी कफर वल्लाहु ला यहदिल कौमज़-ज़ालिमीन, यानी ये सुनकर काफिर शशदर रह गया और अल्लाह बेइंसाफों को हदायत नहीं दिया करता। नमरूद ने अशिया खुर्दनी का इंतजाम अपने हाथ में रखा था
لوگ غلہ لینے کے لیے اس کے پاس جاتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوسروں کے ساتھ غلہ لینے کے لیے گئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ ناظرین، واقعہ کی جانب آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اپنی پیار اور محبت کا اظہار کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبانا بالکل بھی نہ بھولیں۔ جی ناظرین، بڑھتے ہیں اپنے واقعہ کی جانب۔ آپ خالی ہاتھ لوٹے اور گھر کے قریب پہنچے تو دونوں بورے مٹی سے بھر لیے اور سوچا کہ جب میں گھر پہنچوں گا تو گھر والے مطمئن ہو جائیں گے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے بورے اتارے اور خود سو گئے۔ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ اٹھ کر بوروں کے پاس گئیں تو دیکھا وہ عمدہ غلے سے بھرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کھانا تیار کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیدار ہوئے تو دیکھا کہ کھانا تیار ہے۔ انہوں نے پوچھا، یہ کھانا کہاں سے آیا؟ زوجہ محترمہ نے فرمایا کہ جو آپ لائے تھے اسی سے تیار کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ اللہ نے معجزانہ طور پر عطا فرمایا ہے۔ ناظرین، نمرود مردود ہر بار توحید کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتا رہا اور بالآخر بولا، تو اپنے لشکر جمع کر لے، میں اپنے لشکر جمع کرتا ہوں تاکہ تیرے خدا کے ساتھ میرا مقابلہ ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے نمرود، تو اپنا لشکر جمع کر، میرا خدا کن فیکون میں جمع کر دے گا۔ اب مردود مشرق و مغرب کی فوج کو جمع کرنے میں لگ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آخری بار بھی اس کو ہدایت دی، لیکن اس مردود نے کہا کہ مجھے تیرے خدا کی کچھ حاجت نہیں۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، اے مالک، یہ ملعون نافرمان تیرے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتا ہے، اس کو ہلاک کر۔ تیری مخلوق میں مچھر ادنا اور ضعیف ہے اور کئی جانوروں کی خوراک بنتا ہے۔ میں تیری رحمت سے اس مچھر کو مانگتا ہوں کہ وہ اس مردود کا خاتمہ کرے۔ بس ان کی دعا قبول ہوئی۔ نمرود نے اپنی فوج کو میدان میں اکٹھا کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اگر تیرا خدا چاہے تو زمین کی حکومت ہم سے چھین لے، مگر اس سے پہلے میری فوج کا مقابلہ کرے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا کہ مردود، دیکھ میرے خدا کی فوج آ گئی ہے۔ نمرود نے دیکھا کہ مانند ابر سیاہ ہوا پر کچھ چلا آتا ہے۔ یہ دیکھ کر لشکر میں ہلچل مچ گئی، مچھروں کا شور ہوا اور اس مردود کا سارا جوش و خروش جاتا رہا۔ یوں اللہ پاک نے اس لشکر پر مچھر مسلط کر دیے۔ انہوں نے ان کا گوشت اس طرح سے کھا لیا کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ ایک ایک مچھر اس پلید نمرود کے ناک میں گھس گیا اور دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ مردود اس عذاب میں گرفتار ہوا کہ جس کا چارہ کچھ نہ ہو سکا۔ وہ اس مرض کی وجہ سے ہر کسی سے سر پر لکڑی یا ہتھوڑا مرواتا جس سے مچھر کچھ پل دم لیتا اور اس کو چین آتا۔ ناظرین، شب و روز اس کے سر پر سونٹے کھاتے ہوئے گزرنے لگے، حتیٰ کہ اللہ کے حکم سے وہ مردود کفر کی حالت میں ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے ہم سب کو سبق لینا چاہیے کہ باطل پرستوں کے مقابلے میں ہر قسم کے خوف و ہراس اور تکالیف سے بے نیاز ہو کر آخری دم تک ڈٹے رہنا چاہیے اور یہ ایمان و یقین رکھنا چاہیے کہ ضرور نصرت خداوندی ہماری امداد و دستگیری فرمائے گی انشاءاللہ، اور بالآخر باطل پرستوں کے مقابلے میں ہم ہی فتح مند ہوں گے اور باطل پرست یقیناً خائب و خاسر ہو کر ہلاک و برباد ہو جائیں گے۔ جی ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ آپ کس ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا پسند کریں گے، کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں۔ شکریہ۔